अस्सलामु अलैकुम। सुकून मिल गया यार, ये उतारा है सुबह का लगाया हुआ था, सुकून मिल गया। अकेला बैठा हूँ ऑफिस में, ऊपर वाले ऑफिस में। कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। कल ही रात को मैंने ख़बर अनाउंस की थी कि जनाब सेनेटर मोहम्मद अली दुरानी पीर पेगाड़ा के लीग के जो सेक्रेटरी हैं, पीर पेगाड़ा लीग के, वो मिलने गए हैं शहबाज शरीफ साहब से। वो मिलेंगे और अभी अभी उन्होंने मुलाकात कर ली है। शहबाज शरीफ साहब से उन्होंने मुलाकात कर ली है। तो गुफ्तगू स्टार्ट होने से पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और करवा रहे हैं, पसंद कर रहे हैं और अपने ग्रुप्स में सेंड कर रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं। ठीक है जी। हाँ, अब आपको ये मैं बताऊं कि मैंने कल आपको बताया था कि जो सेनेटर मोहम्मद अली है ना, इसको मैं पुराना जानता हूँ। वो भी स्टूडेंट लीडर था और मैं भी स्टूडेंट लीडर था, तब का मैं ऐसे जानता हूँ, 30 साल पहले का। ठीक है जी। तो अच्छे आदमी है, ज़ाती यानी कि पर्सनल लाइफ के अच्छे आदमी हैं। लेकिन मैंने आपको बताया था कि ये सिर्फ अब उन्होंने ये बताया है कि वो जी पीर पिगाड़ा साहब का पैगाम लेके गए हैं शहबाज शरीफ साहब के पास। ये बात नहीं है। पीर पिगाड़ा से ज़्यादा पैगाम एस्टेब्लिशमेंट का लेके गए हैं, ये मैं आपको बता दूं। क्योंकि उनका उठना बैठना और वो परवेज़ मुशर्रफ के साथ उनकी दोस्ती और सारा ये जो है ना, ये एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से रही है। तो वो एस्टेब्लिशमेंट का बड़ा स्ट्रांग मजबूत पैगाम लेके गए हैं। कोई ये वो वाला नहीं है कि मामूली कि जी आपके केस ख़त्म कर देंगे, ना ना ना, ये नहीं है। बात इससे आगे है। रात भी मैंने आपको इशारा दिया था कि -1 फार्मूले पे अमल हो रहा है और आप देखेंगे 1-2 दिन में सारे टीवी चैनल -1 फार्मूले की बात करेंगे। और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो कानूनी टीवी आपको सबसे पहले बता रहा होता है, सबसे पहले बता रहा होता है। अब ये मैंने आपको बताया कि वो पीर पिगाड़ा का पैगाम कम और एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम ज़्यादा लेके गए हैं और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की है और उसमें 2 वजूहात बज़ाहिर उन्होंने लिखी हैं कि जी पीर पिगाड़ा का पैगाम अहम पैगाम, ये वैसे बताया, और दूसरा जी कि उनकी वालदा की वफ़ात के हवाले से अफसोस का इजहार। ठीक है जी। मैं ज़रा हीटर बंद कर दूं। अच्छा जी, मैं ये जो -1 वाले फार्मूले की बात कर रहा हूँ ना, तो ये आप देखेंगे आज और कल 2 दिनों में ये चीज़ें चलेंगी। अब इसमें कुछ सिलसिला ये हुआ है कि आपको पता है मुस्लिम लीग नून के जो बाकायदा सदर हैं वो तो शहबाज शरीफ साहब हैं और ये भी लोग कहते हैं कि शहबाज शरीफ के हामी काफ़ी तादाद में लोग हैं जो इस्तीफ़ों वगैरह की भी खिलाफ वर्जी, मतलब कि उसके इतने हामी नहीं है इस्तीफ़ों वगैरह की। बात यह है कि अब अगर अफसोस करना था तो सारे लोग तो मरीम नवाज़ के पास आ रहे हैं ना, तो मोहम्मद अली दुरानी को भी उधर जाना चाहिए था, लेकिन वो खसूसी तौर पे गए हैं और न्यूट्रल है। उनकी बात मानी भी जाएगी, समझाई भी जाएगी, समझी भी जाएगी। तो इस हवाले से मैं ये कह रहा हूँ कि जो भी तय हो ना, उसमें -1 इमरान खान अब जाता हुआ ठहर गया है। इमरान खान के जाने की अब कोई नहीं बची कि मैं कहूँ इतने % बच जाएगा। इमरान खान जाना चाह रहा है, उसे भेजा जा रहा है और मैं उसको ये फरवरी से पहले जाता हुआ देख रहा हूँ। ठीक है जी। अब ये हुआ है, मैं जो आपको बता रहा हूँ ना, मैं जो आपको बता रहा हूँ, और फिर मेरी बात है कि इमरान खान कैसे जाएगा, बताएं कैसे जाएगा। तो उसको कोई घसीट के तो ला नहीं सकते, कोई मार्शल लॉ लाग नहीं सकता, ना अहली वाली तलवार अभी उसके ऊपर कोई लटकी हुई नहीं है, तो कैसे जाएगा भाई, कैसे जाएगा? जलसे जुलूसों से तो नहीं इस तरह वो जाने वाला, खुद वो इस्तीफ़ा देने वाला नहीं है
کیونکہ خود میں نے بتا دیا اس کے اندر اتنی یہ نظر آ رہی ہے، اتنی غیرت بھی نہیں ہے، تو وہ کیسے جائے گا؟ نہیں نہ جائے گا۔ تو اب اس میں یہ ہوا ہے کہ سارا کچھ جو سٹیج بنایا جا رہا ہے نا، وہ ان ہاؤس تبدیلی کا بنایا جا رہا ہے۔ اب میں نہیں کہہ رہا، اب یہ مقتدر حلقے بنا رہے ہیں، اور اس کی یہ پہلی ملاقات پیر پگاڑا کی آ گئی، اور اس کے بعد دوسرا بیان آج کا ہی دیکھ لیں، ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی جو ایم کیو ایم کے سربراہ ہے، انہوں نے ابھی پریس کانفرنس کیا ہے کہ ہم اب مزید حکومت میں نہیں رہ سکتے۔ عمران خان کو بار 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 کہنے کے باوجود بھی ہمارا ایک بھی مطالبہ نہیں مانا گیا، ایک بھی، لہٰذا اب ہم سڑکوں پہ نکل کے بات کریں گے۔ یہ کوئی تھوڑی بات نہیں ہے۔ پیر پگاڑا کا بیان وہ بھی اتحادی ہے، ایم کیو ایم کا بیان وہ بھی اتحادی ہے۔ کچھ سمجھ آ رہا ہے آپ کو؟ تو ایم کیو ایم بھی نکلے، پیر پگاڑا بھی نکلے، پھر بھی کام تمام ہوتا ہے۔ عمران خان کا کام تمام سے مراد فارغ، ویسے تو یہاں سے تو وہ پہلے ہی فارغ ہے نا، بالکل ہی فارغ۔ اب رہ جائے گی کافلی۔ تو اگر یہ پیغام جو میں جانتا ہوں جو محمد علی درانی شہباز شریف صاحب کے پاس لے گئے ہیں، تو وہ یہی ہے جو مجھے جس کا علم ہو رہا ہے۔ تو پھر کاف لیگ بھی گئی اور ان ہاؤس تبدیلی آ گئی، بس کوئی تحریک نہیں، کوئی پی ڈی ایم نہیں، کوئی استعفے نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ پہلے تو میری خواہش تھی نا ذاتی، اب یہ مقتدر حلقوں کی خواہش ہے کہ اس طریقے سے عمران کو سائیڈ پہ کر کے ملک کو مزید بدامنی سے، ملک کو مزید معیشت کی زبوں حالی سے، اور ملک کو مزید کرائسس سے بچایا جا سکتا ہے۔ اس لیے اب اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ اس کو اب لائٹ نہ لیں جو آج پیر پگاڑے کے بندے کا آنا شہباز شریف کے پاس، وہ مریم نواز کے پاس نہیں آیا، کیونکہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ استعفوں پہ زور دے رہی ہیں۔ ان ہاؤس تبدیلی میں وہ مولانا فضل الرحمان کے زیر اثر دلچسپی ابھی نہیں لے رہی، لیکن جب ان کو بتا دیا جائے گا کہ عمران خان جا رہا ہے، وہ مائنس ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اور مائنس ہونے کے بعد اس کا کوئی پرانا سیتا وائٹ جیسا کیس بھی نکل سکتا ہے عمران خان کا ڈسکوالیفیکیشن کے لیے۔ سر بڑے رستے ہوتے ہیں، حکومتوں کے پاس بڑے رستے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ پھر سارے مان جائیں گے، مولانا فضل الرحمان بھی مان جائے گا، مریم نواز صاحبہ بھی مان جائیں گی، پیپلز پارٹی پہلے ہی یہی چاہتی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں گے ود ان کپل آف ڈیز کاف لیگ کی طرف سے بھی ایک بیان آئے گا، ویسے ایک آ چکا ہے اگر آپ نوٹ کر لیں تو، وہ یہ آیا ہے، اسپیکر نے کہا ہے کہ یہ کیا حکومت ہے، اس طرح حکومت کی جاتی ہے۔ پنجاب کی حکومت کے بارے میں انہوں نے کہا ہے اس طرح حکومت کی جاتی ہے۔ وہ برس پڑے ہیں، باقاعدہ برسے ہیں حکومت کے اوپر۔ یہ اسپیکر کا کام نہیں ہوتا، لیکن اب ہوگا، کیونکہ -1 یہ یاد رکھنا، -1 کو یاد رکھنا۔ میرا خیال میں -1 جو ہے نا، -1 نہیں ہے، -1 پارٹی بھی ہے اور -1 پرسنالٹی بھی ہے، سمجھ گئے؟ -1 پارٹی بھی ہے، -1 پرسنالٹی بھی ہے۔ تو یہ اس میں ساری چیز کور ہو رہی ہے، ساری بالکل گیم جو ہے نا وہ تیز ہو گئی ہے۔ جیسے آپ کولوں کی انگیٹھی چیزیں تو کہتے ہیں جی بھاگ گئی انگیٹھی، بھاگ گئی، سیک آ رہا ہے، فل بھاگ گئی ہے، فل بکھی ہوئی انگیٹھی تانوں مل رہی ہے۔ اور آپ کو میں بالکل صحیح خبریں بتا رہا ہوں، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے 2 ہفتے میں دیکھیں گے ماحول اور فل بن جائے گا، اور پھر قائل کر دیا جائے گا کہ جناب علی یہ بحران پیدا نہ ہو، اور مانی خان کو جو ہے نا اس طریقے سے ہٹایا جا سکتا ہے، اور پارٹی بھی ہٹائی جاتی ہے جب عمران خان کے خلاف عدم اعتماد آئے گا۔ تو پہلے میں آپ کو 25 سے 30 میں نے بتائے تھے بندے، اب میں آپ کو بتا رہا ہوں 35 سے 40 پی ٹی آئی کے بندے فارورڈ بلاک کی صورت میں ادھر ادھر ہو کے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں گے۔ اور اس کے بارے میں
आज उज़्मा बुखारी मुस्लिम लीग नून जो मुस्लिम लीग नून की है ना, बाहर से किसी ने अंगीठी पकाई हुई है तो वो धुआं आ रहा है। उज़्मा बुखारी की अभी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है कि बहुत सारे कबूतर इमरान खान के पिंजरे से उड़ने के लिए तैयार बैठे हैं, ये तैयार बैठे हैं। ये अभी की ये भी प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी की है। खालिद मकबूल सिद्दीकी जो है MQM की भी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उज़्मा बुखारी की भी अभी बयान आया मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और मोहम्मद अली दुरानी की भी अभी मुलाकात हुई है। तो आप इससे ज़्यादा और आप ख़बरें क्या समझते हैं? अब आपको मैं वही अंडों वाली मिसाल दूं कि उसने कहा जी बता दें मेरी झोली में क्या है, तो ये सारे अंडे आपके। उसने फिर कहा कि अगर ये बता दो कि ये किस चीज़ के हैं तो उन्होंने कहा जी ये मुर्गी भी आपकी, और अगर ये बता दो कि ये कितने हैं तो दर्जन के दर्जन आपके। तो अगे सवाल पूछने वाले दो कहते जी कि कोई इशारा भी तो दो ना। अब आपको मैं और क्या इशारा दूं? आज की 3 चीज़ें आपके सामने रख दी हैं, तो इसके लिए आप तैयार रहें। ये बाद में सबके लिए काबिल कबूल हो जाएगा, सबके लिए समझ गए हो ना। अगर शहबाज शरीफ साहब आते हैं हाउस में, वो फिर सबके लिए, सबके ऊपर जोर दे रहा हूँ, शहबाज शरीफ सबके लिए यार समझ जाओ ना। सारे मुर्गी भी तुहाडी, अंडे भी तुहाडे, दर्जन भी तुहाडा, फिर भी नहीं समझे। शहबाज शरीफ आते हैं तो सबके लिए काबिल कबूल होंगे। इस वीडियो को फैलाओ और आगे पहुंचाओ, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। खुदा हाफिज़।